नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरि बिका नस्ताईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो है सूरह दुहा लेंगे इंशाअल्लाह। उसकी मुख्तसर सी तफसीर और तशरीह, पूरी मिला के 11 आयतें हैं सूरह दुहा में। हम लोग 6 आयत आज लेंगे, ठीक है। विल टेक 6 आयत टुडे इंशाअल्लाह। उसको पहले वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन करती हूँ, फिर मैं मुख्तसर सी तफसीर और तशरीह बताऊंगी। तफसीरें भी 3 तरह की होती है, एक बिल्कुल सी मुख्तसर, एक जो है वो थोड़ा उसमें बताया जाता है यानी इतना कि इंसान समझ जाए कि सूरह क्या है, और एक बहुत तफसीर में। तो मैं मीडियम वाली ले रही हूँ जिसमें हम समझ जाएंगे कि इसमें क्या है, ये सूरह में क्या है। क्योंकि एकदम लंबी तफसीर जो होती है तो फिर उससे मैं पहले इसमें इस तरह से समझाऊं कि आप लोग समझ जाए। कम से कम 30वां पारा कम से कम आपको पता होना चाहिए, जो आप नमाजों में पढ़ते हो। कि हम लोग जो सूरह नमाजों में पढ़ते हैं ना, तो हमको समझ में आना चाहिए वो क्या पढ़ते, ताकि हम फॉलो करें। ये अल्लाह ताला की किताब है, ये किसी कोई मैगजीन वगैरह नहीं है कि हम पढ़े और रख दिए उठा के। ये अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला के कुर्बत का सबब है ना। ये जो बंदा पढ़ता है तो एक रस्सी एक हाथ में उसके और दूसरी रस्सी अल्लाह ताला के हाथ में। इट्स लाइक टॉकिंग टू अल्लाह ताला। जब तुम व्हेन यू आर रीडिंग कुरान यू आर टॉकिंग टू अल्लाह ताला, तो कितनी बड़ी बात है कि हम अल्लाह ताला से कलाम करते हैं ना, बहुत बड़ी बात है इंशाअल्लाह। तो ये बहुत ही खुशकिस्मती, अगर हम पढ़ने वाले को अजर तो मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, अजर मिलेगा, लेकिन जो उसके एक्चुअल में जो उसके फवाइद है उससे वो महरूम रह जाएगा, और पूरा पूरा कुरान का हक भी अदा नहीं होगा। कुरान के हक अदा करने में सबसे पहले नाजरा सही करे, उसके बाद फिर जो नाजरा सही करना है नहीं, देख के सही मखारिज से पढ़ना है ना। मखरज से पढ़ाई होती है वो अलग ही होती है, वो सही पढ़ाई होती है। जैसे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक एक हुर्फ अदा करके बताए, फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अजमईन को बताए, फिर सहाबा किराम रदियल्लाहु ताला अजमईन ने ताबईन को बताया, फिर ताबईन ने ताबईन को बताया, और हम तक ये पहुंचा है। तो हमें एक एक हुर्फ सही अदा करना है इंशाअल्लाह, वैसे ही अदा करना है जैसे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बताया हमको, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वैसे ही हमको भी अदा करना है ना। तो सीख सीख के पढ़े। दूसरा कि फिर पढ़े जो वो समझे, समझना है कि इसमें क्या लिखा हुआ है, हम पढ़ क्या रहे हैं, फिर जो है उस पर अमल करे। यही किताब है जिस पे हमको अमल करना है ना। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करना है बस। और क्या है, 5 टाइम नमाज पढ़नी है पूरे इकराम के साथ, और वक्ता की पाबंदी से, और बराबर युकीमुन सलात कायम करनी है, फजर जोहर असर मगरिब ईशा इस तरह से वक्ता पे पूरे इखलास के साथ पढ़नी है। रमजानुल मुबारक के रोजे रखने, हज उम्रा उस पे भी इस्तात हो तो हज की बात है। और क्या है, 30 रोजे है, पर्दा करना है हमको। इतना कुछ तो भी मुश्किल नहीं है कि अल्लाह ने ऐसी कोई चीज हम पे नहीं डाली जो हम नहीं कर सके, है ना। तो इस वजह से कुरान भी आसान है, हम समझ सकते उतने 30 पारे, तो हम समझे, अमल करें, लोगों तक प्रोपोगेट करे, लोगों तक पहुंचाए। सिर्फ अपने तक ये दीन मत रखो, लोगों तक भी पहुंचाओ, अमल करते हो लोगों तक पहुंचाओ, है ना। नबियों वाला काम है ये, इतना आसान नहीं है ना। जन्नत पाना इतना आसान नहीं है, रिस्क हासिल करना बहुत आसान है। रिस्क का तो अल्लाह ने खुद वादा किए कि जो 5 वक्त नमाज पढ़ता है वो मेरी जिम्मेदारी पे जीता है ना। जो नमाज नहीं पढ़ता है वो अपना खुद जिम्मेदार है। तो अपनी जिम्मेदारी कैसी होगी, इससे बेहतर कि हम 5 वक्त नमाज पढ़ के अल्लाह ताला की जिम्मेदारी पे जिए। और स्पेशली फजर और असर, फजर की नमाज के जो पढ़ता है वो अल्लाह के स्पेशल प्रोटेक्शन में आ जाता है ना। और असर की नमाज की तो तंबीह है कि असर की नमाज न छूटे तुम्हारी इंशाअल्लाह, ठीक है। बीच की नमाज तो फजर जोहर मगरिब ईशा, तो असर बीच में आती, तो असर की नमाज ये कभी ना छूटे तुम्हारी। अल्लाह ने इसमें तंबीह की है कुरान मजीद में, जब समझोगे तो पता चलेगा ना। तो असर की नमाज पाबंदी से बराबर पढ़ोगे इंशाअल्लाह, है ना। तो इस तरह अभी आज हम लोग वद दुहा ले रहे हैं, सूरह दुहा। अब दुहा का मतलब होता है सुबह की रोशनी जो होती है ना, तेज धूप चढ़ती ना, उस रोशनी को दुहा कहते हैं, ठीक है। वद दुहा, अल्लाह ताला ने कसम उठाया। अब ये दुहा इस वजह से सूरतुद दुहा नाम पड़ा है कि फजर के वक्त जब धूप चढ़ती है उस रोशनी को दुहा कहते हैं। इसीलिए इस वजह से इस सूरह का नाम इससे पड़ा है सूरतुद दुहा, ठीक है। वल्लैली इज़ा सजा, वल्लैली और रात, इज़ा जब सजा वो छा जाए, रात का अंधेरा छा जाता है ना, तो इसकी भी अल्लाह ने कसम उठाए। अल्लाह ताला ने फजर की रोशनी की कसम उठाए, और उसके बाद रात की, और उसमें छा जाने वाले अंधेरे की, इन सब की कसमें उठाए।
ما ودعک ربک وما قلا، نہ ہی تمہارے رب نے ماں یعنی نہیں، ودعک تمہیں چھوڑا، رب کا تمہارے رب نے، وما آپ کے رب نے، وما اور نہ قلا وہ تم سے بیزار ہوا، ہے نا۔ اب دیکھو دہا یعنی فجر کے وقت کی قسم اللہ نے اٹھائی، کتنا قیمتی وقت ہے، اور رات کی جب اندھیرا چھا جائے کتنی قیمتی رات ہے نا، ہم لوگ یوں ہی گزار دیتے اس کو، اس کی قسم اٹھا کے اللہ نے بتائے کہ بھائی اس کا پس منظر یہ ہے، سورہ کا پس منظر یہ کہ نبوت میں جب شروع میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی نہیں آ رہی تھی، ہے نا، جبرائیل علیہ السلام وحی نہیں لا رہے تھے شروع میں نبوت کے بعد، تو جو ابو لہب کی بیوی ام جمیل آپ کو تانا دیتی کہ لگتا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا ہے نا، اس وجہ سے آپ کے پاس کوئی وحی نہیں آ رہی، کچھ نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے یہ سورت نازل فرمائے وَالضُّحَىٰ، ہے نا، کہ صبح کی قسم، اور اس سے ایک یہ بھی ہے کہ اگر کسی وجہ سے جیسے اگر رات ہے تو اس کے پیچھے کیا اجالا نہیں ہوگا، دن کی روشنی نہیں ہوگی، اگر رات ہے، رات چھا گئی ہے تو کیا اس کے پیچھے دن نہیں نکلے گا؟ تو اس کا مطلب یہ ہرگز صحیح نہیں ہے کہ تم یہ سوچو کہ بھائی ابھی وحی نہیں نازل ہو رہی ہے تو اس کا مطلب اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیے، تو بالکل ہی غلط ہے کہ اگر تم اس طرح سوچو کہ اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیے اس وجہ سے وحی نہیں نازل ہو رہی ہے نا، تو یہ اس سورہ میں اللہ نے بتایا کہ نہ ہی تمہارے رب نے تم سے بیزار ہوا ہے، نہ ہی تمہیں چھوڑا ہے۔ یہ غلط بات ہے کہ اگر رات آ گئی تو تم سوچو اب تو دن ہی نہیں ہے، اندھیرا ہی چھا گیا، نہیں یار، رات کے بعد دن آتا ہے، تو ضروری نہیں کہ اگر کچھ دن اگر ہم نے وحی نہیں بھیجے تو ہم نے تمہیں چھوڑ دیے، یہ غلط سوچنا غلط ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، وَلَلْآخِرَةُ خیر، اور آخرت خیر بہتر ہے، لکا آپ کے لیے، من الاولا دنیا سے، اولا سے یعنی جو دنیا، اس کے بعد آخرت ہے نا، تو آخرت آپ کے لیے بہتر ہے دنیا سے۔ اس کا مفسر ایک اور یہ بتاتے ہیں، اس کا یہ ایک اور یہ بھی نکلتا ہے کہ جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دن بدن آن بآن آپ کو جو ہے نا آپ کے درجات اللہ تعالیٰ بلند کر رہے تھے، تو ہر آپ کا آخر پہلے سے بہتر ہے، یعنی آپ کے درجات کو بلند کیا جا رہا تھا، اس وجہ سے بھی کہا جا رہا تھا کہ آپ کا پہلا جو ہے اس سے بات بہتر ہے نا، دونوں چیز یعنی آن مان آپ کو جو ہے وہ درجات آپ کے بلند ہو رہے تھے اس وجہ سے بھی، اور آپ کی آخرت بہتر ہے آپ کے دنیا سے۔ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، وَلَسَوْفَ ان قریب جو ہے یوتی کا آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا، آپ کو عطا کرے گا، رب کا آپ کا رب، فترضیٰ آپ راضی ہو جائیں گے۔ اب دیکھو جب خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ آپ نے شرکت کی جو یہ تجارت میں ہے نا، تو اس میں آپ کو بہت زیادہ منافع ہوا، بہت منافع ہوا، تو اللہ فرماتے ہم ان قریب آپ کو اتنا دیں گے آپ راضی ہو جائیں گے۔ تو جب کاروبار میں شرکت کی آپ نے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ آپ کو بہت منافع ہوتا، مالی منافع بہت ہوا تھا۔ علم یجد کا یتیما فاوا، علم یجد کا، علم کیا نہیں، یجد کا آپ کو پایا، یتیما یتیم، فاوا پس ٹھکانہ دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد آپ کے پیدائش سے پہلے ہی وفات پا چکے تھے، اور آپ کی والدہ کا بھی بہت کم عمر میں انتقال ہو گیا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے دادا عبد المطلب کے دل میں اور آپ کے چچا ابو لہب کے دل میں آپ کی اتنی محبت بھر دی کہ وہ آپ کو اتنا عزیز مانتے کہ اپنی اولاد سے بھی زیادہ پیار دے کر آپ کو پالا، اپنی اولاد سے بھی زیادہ پیار دے کر پالا۔ اللہ نے ان کے دل میں اتنی محبت بھر دی، کس کے؟ آپ کے دادا جو ہے عبد المطلب اور آپ کے چچا ابو لہب کے دل میں اللہ تعالیٰ نے اتنی محبت بھر دی، اتنا عزیز پایا انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اپنی اولاد سے زیادہ محبت کر کے ان کو پالا ہے نا۔ تو اللہ نے یہ فرمایا، کیا ہم نے جب آپ کو یتیم پایا تو آپ کو نہیں یہ کیا کہ آپ کے لیے ایسے کہ عبد المطلب آپ کے دادا اور آپ کے چچا جو ہے وہ ابو طالب، ان کے دل میں اتنی محبت بڑھی کہ آپ کو اپنی اولاد سے بھی زیادہ پیار کر کے آپ کو پال پوس کے بڑا کیا۔ وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔